अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी हैव लेसन नंबर 4 और ये जो कायदे का लेसन नंबर 4 है इसके अंदर आज हम ज़ेर का ज़िक्र करेंगे। ज़बर को हम कवर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो आप इसके पहले के नीचे डिस्क्रिप्शन में 3 लेसन्स जो दिए हुए हैं वो जाके देख सकते हैं। ओके, जब हमने ज़ेर इंट्रोड्यूस करवाना है पहले तो लाइक ये मेरा अपना रूल है, अगर आप एक नूरानी कायदे को फॉलो करेंगे तो उसके कुछ अलग स्टाइल है। हर बंदे का अपना अलग स्टाइल होता है, तो जो मुझे बेहतर लगता है वो ये है कि पहले आप ज़बर का प्रॉपरली पूरा इंट्रोड्यूस करवा दें। मुझे ऐसे लगता है कि जब एक दफ़ा ज़बर आती है, फिर ज़ेर, फिर पेश, फिर आप खड़ी ज़बर पे जाते हैं, ये चीज़ें बच्चों को कंफ्यूज कर देती हैं। तो बेटर कि आप पहले एक पूरा चैप्टर उसको कंप्लीट करें एंड देन गो नेक्स्ट। अच्छा, तो अब ये ज़बर जब आपने ज़ेर इंट्रोड्यूस करवाना है तो जो नूरानी कायदे में आपको मिलता है, यसन कुरान मुझे नूरानी कायदे से थोड़ा सा बेटर लगता है। अच्छा, उसके बाद यह है कि मैं अपने लेसन्स के साथ यसन कुरान को फॉलो करवाती हूँ। उसमें ये देखें कि आप ये वाला पेज सबसे पहले करवा देंगे, EBTC, और बच्चों को ये पता होना चाहिए कि हमने इसको ज़्यादा लॉन्ग नहीं करना। EBTCGHD, इस तरह, ठीक है। उसके बाद इसी लेसन के साथ ही अगर हम ज्वाइन करें तो वो ये है, जिस तरह ज़बर में हमने बताया बच्चों को कि ज़बर इज़ अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ अलिफ, तो यहाँ पे हम बता सकते हैं कि ज़ेर जो है, ज़ेर इज़ अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ या। ओके, और जब ज़ेर या के साथ आता है तो हम ज़ेर को थोड़ा सा प्रोलॉन्ग करते हैं। ज़ेर जस्ट वांट टू सिट अ लिटिल बिट मोर विद या। सो जैसे बा ज़ेर बी, और अगर या आ जाएगा तो हम बी नहीं पढ़ेंगे, हम कहेंगे बी। ता ज़ेर ती, लेकिन हम या के साथ कहेंगे ती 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 बी बी। तो या जो है वो ज़ेर को लंबा कर दिया, ठीक है। उसके बाद सेम आपके पास अगर आए बा खड़ी ज़ेर, ठीक है, तो ये दिस इज़ इक्वल्स टू बा खड़ी ज़ेर। ये बच्चों के पास कॉन्सेप्ट होना बहुत ज़रूरी है कि अगर बा खड़ी ज़ेर है तो आपने उसको उतना ही प्रोलॉन्ग करना है जितना आप या के आने के ऊपर करते हैं। बा ज़ेर या बी, बा खड़ी ज़ेर बी बी बी, इट्स इक्वल, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे पास आ जाता है ज़ेर को अब मिला के कैसे लिखना है। अगर ज़ेर आ जाती है और साथ में जब हमने इसको लिखना है तो अब हम कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो वो आपने बच्चों को बताना है कि जिस तरह बा है, ठीक है, अगर ये खाली बा है तो ये ऐसे लिखना है, लेकिन अगर ये या के साथ आ रहा है तो बा ज़ेर और या हमने यहाँ पे ऐसे बना देना है, बा ज़ेर या बी, ता ज़ेर या ती, बी ती, ठीक है। तो इसके बाद हर लेसन के बाद हर लेसन एक दफ़ा प्रॉपरली बिठा के समझाएं। सिर्फ नूरानी कायदा और यसन कुरान खोल के बच्चों को नहीं समझ आती है, वो एक रट्टा लग रहा होता है और बाय द टाइम 1.5-2 साल में जाके बच्चों को चीज़ें समझ आ जाती हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप इन लेसन्स को पहले बच्चों को, अगर कोई कारी साहब आ रहे हैं या अगर आप बच्चे कहीं कुरान क्लास में जा रहे हैं, तो अगर वो टीचर या आप घर में ख़ुद इन लेसन्स को एक दफ़ा रिवाइज़ करवा देंगे, उनको पहले प्रॉपर बिठा के रूल समझाएंगे, जैसे हम मैथ्स में करते हैं कि हमने मैथ्स का अगर एक लेसन करना है तो हम बच्चों को प्रॉपरली बिठा के समझाते हैं, उसके बाद हम एक्सरसाइज की तरफ जाते हैं। तो अगर हम ये सेम चीज़ कायदे में करेंगे तो रिज़ल्ट्स बिल्कुल डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो ये आप इनको पहले समझाएं। उसके बाद आप ये देखें कि आप यसना कुरान में से या नूरानी कायदा, जो भी आपके पास कोई और है कायदा है, आप उसको खोल के अब आप ये बताएं कि ये देखें ये हमने कर लिया, ठीक है। फिर आप ये बताएं कि देखें ई बिली शी बी, लेकिन बच्चों को ये बताना है कि अनलेस या कम्स विद ज़ेर, हमने ज़ेर को लॉन्ग नहीं करना, ठीक है। उसके बाद अब ये पेश इन्होंने इसके साथ ही दे दिया। अभी बच्चों का ये कंफर्म नहीं होता अभी पूरा, तो ये साथ आ जाता है। मुझे लगता है कि अभी इसके बाद आपको खड़ी ज़ेर पे फ़ौरन से चले जाना चाहिए, वो ज़ेर को, आपकी ज़ेर को और मज़बूत करेगा। साथ ही आप या के साथ चले जाएं, वो और मज़बूत कर देगा। फिर बच्चों को ये बताएं कि अगर हमने
الگ الگ لکھنا ہے تو الگ الگ لیٹرز لکھیں گے، لیکن اگر اکٹھا کر کے لکھنا ہے تو پہلے جو سارے لیٹرز آ رہے ہیں ان کو ہم نے شارٹ فارم میں لکھنا ہے اور اینڈ والے لیٹر کو کمپلیٹ کر کے لکھنا ہے. یہ چیز بچوں کی رائٹنگ کی طرف بھی لے کے جائے گی. جزم ایسے بھی لکھ لیتے ہیں، ایسے بھی لکھ لیتے ہیں، جزم آ گیا. اب بچوں کو جس طرح ہم نے زبر والے لیسن میں کیا ہے کہ اٹس لائک اے اسٹاپ سائن، ٹھیک ہے، تو جب الف کے نیچے زیر ہے تو ہم کہیں گے ای، لیکن اگر ساتھ با آ گیا ہے اور با کے اوپر جزم ہے، وی ہیو ٹو اسٹاپ. اب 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 اب. اب ہم دیکھیں با کے نیچے زیر ہے اور دال کے اوپر آپ کہہ لیں جزم ہے، بد بد. تو جیسے اب ہم نے دیکھا کہ جو لاسٹ والا لیٹر ہے یا پھر اینی لیٹر جس کے اوپر جزم آئے گی، بچوں کو یہ اس بات کو ایکسپلین کریں کہ آپ نے صرف اس کی ساؤنڈ نکالنی ہے. جیسے اگر ہم انگلش میں جائیں تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے نا، ہم جب وی ڈونٹ سے ماں اور می، تو اکثر بچے یہ غلطی کرتے ہیں کہ ای با، ای با. نو، وی کین ناٹ سے با، بی اور بو انلیس دیر از سائن فار اٹ. ٹھیک ہے، تو جب جزم آ جانی ہے تو آپ نے جسٹ اس کی ساؤنڈ نکالنی ہے، اب اب بد بد. ٹھیک ہے، نس نس نس. فوراً سے جیسے ہی جزم آ جائے گی ہم ادھر سٹاپ کر جائیں گے. تو یہ ہو گیا کہ اب ساتھ میں ہم نے زیر کے ساتھ جزم بھی سکھا دی. اور یہ چیزیں اگر آپ لیسن سے پہلے بتائیں گے تو بہت فرق پڑے گا. طرف زیر کر لی ہے، پھر یا کے ساتھ کر لیا ہے، کھڑی زیر کے ساتھ کر لیا ہے اور جزم کے ساتھ کر لیا. ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں کہ جب ہم نے انہی لیٹرز کو ملا کے ورڈز بنانے ہیں، پھر اب آپ قرآن میں سے ڈھونڈیں. بیٹر ہے کہ آپ پہلے چلیں آپ قاعدے میں سے ڈھونڈ لیں، لیکن بیٹر ہے کہ جتنے ورڈز آپ چھوٹی صورتوں سے نکالیں. ٹھیک ہے، ہم ایک کالم بناتے ہیں جیسے ہم نے زبر کے لیے بنایا تھا، اس سے بچوں کو پتہ چلے گا کہ ہم نے کس ساؤنڈ کو زیادہ اور کس کو کم کرنا ہے. جیسے اب یہ ہے بی، ٹھیک ہے، اب یہ ہو جائے گا بی، اور ساتھ میں اگر ہم کھڑی زیر لگائیں گے سو دس از ایکولس ٹو بی، تو یہ ایک ہی کالم میں آ جائے گی بی بی بی. اب اگر با زیر یا بھی اور اس کے اوپر مد ہو تو ہم کہیں گے بی، یہ چھوٹی مد ہے. اب اگر میں یہاں پہ ہی بڑی زیر اور اگر اب میں یہاں پہ ہی بڑی مد کا کانسیپٹ کروں تو بی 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 بی. سیم جی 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 جی. ہاضی ہی، اب ہاضی ہی اگر ہم پڑھیں تو کچھ، اگر اب آپ اس کو پڑھیں گے ہاضی ہی سو رانگ ہے. اب یہاں پہ ہمارے پاس کھڑی زبر آ گئی ہے تو دیٹ مینز ہم نے اس کو لانگ کرنا ہے اور اس کو لانگ کرنا ہے. یہ اگین ہم نے اس کو جلدی سے پڑھنا ہے کیونکہ خالی زیر ہے بس. ہاضی ہی ہاضی ہی ہاضی. اوکے، اب یہ دیکھیں کہ فی، ابھی ہم یہ فا کو پہلے دیکھیں گے کہ یہ ہے فی زبر را، فطر. اب کوئی بھی چیز اس میں ابھی تک ایسی نہیں آئی جس کو ہم نے پرولونگ کرنا ہے. فطر، پھر تا کے نیچے زیر ہے، اس کو پھر فاسٹ پڑھنا ہے. فطراتی، اور پھر یہ کھڑی زیر ہے، فطراتی ہی فطراتی ہی. اب اگر ہم اس کو فطراتی ہی پڑھیں گے تو یہ غلط ہے، ہم نے فطراتی ہی پڑھنا ہے. اور ہم اگر اس کو ایسے پڑھیں کہ فطرتی ہی تو پھر وہ بھی غلط ہے کیونکہ تا کے ساتھ نہ تو کھڑی زیر آئی ہے نہ یا آیا، تو ہم اس کو فطرتی ہی نہیں پڑھ سکتے، فطراتی ہی. سب سے جو مین مسٹیک ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی وہ سب سے زیادہ یہی ہوتی ہے کہ جہاں پہ الف نہیں ہے وہاں الف ایڈ کر دیا، اجلا پڑھ دیا، دیٹ واز اجلا. ٹھیک ہے، اور یا خود ہی سے ایڈ کر دیا. ٹھیک ہے،
اور جہاں پہ واؤ آ گیا ہے، واؤ نہیں آیا اس کو لمبا کر دیا، واؤ آ گیا اس کو نہیں لمبا کیا، تو اس کے اوپر ہم جتنا زیادہ زور دیں تو وہ بیٹر ہے۔ تو آج کے لیے بس یہی تھا، بی بی جی بن، جیسے ہی جزم آئے گا تو اس کے اوپر پاز کرنا ہے، پھر بی اور پھر بی۔ تو یہ آج کا تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے زبر کے لیسنس وغیرہ نہیں دیکھے ہیں تو پلیز جائیں، اور بیکاز وہ پہلے 3 لیسنز ہیں ان سے زیادہ آپ کو سمجھ آئے گی، اور پھر دین کم ٹو لیسن نمبر 4۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، السلام علیکم۔